तालिबान के इंटेलिजेंस चीफ आके पाक फौज को धमकियां लगा रहे थे कि खबरदार आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, हम आपको जो है वो छोड़ेंगे नहीं अगर आपने कोई गलती की। और ये याद रख लो कि हम यहूदियों से भी ज्यादा आपसे लड़ने के लिए एक्साइटेड हैं। पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर कब्जे के दावे इस वक्त सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ पाकिस्तान के अटक पुल तक जाने की, यानी कि अटक पुल तक जो एक दावे किए जाते हैं ना कि ड्यूरेंड लाइन को नहीं मानते, अटक तक जी हमारी टेरिटरी है, और फिर जो उससे आगे बढ़ते हैं वो तो कहते हैं कि मारगला की पहाड़ियों तक, इस्लामाबाद तक, अफगानिस्तान के अंदर आना चाहिए। कमांडर खड़ा हुआ था, एक तालिबान का कमांडर एक खड़ा था और वो ये बात कर रहा था कि जी मोहम्मद इलाका है, केपीके में जो है मोहम्मद इलाका है जो कि अफगानिस्तान के नज़दीक है और उस साइड पर बनता है, तो वो वहाँ पे दावा कर रहा है कि जी हमने पाकिस्तान के इलाके मोहम्मद पे कब्जा कर लिया है। ये क्लेम किया जा रहा है अफगान तालिबान की तरफ से और अफगान तालिबान के कमांडर की तरफ से। अफगान तालिबान के नंगरहार सूबे के अंदर पाकिस्तान और अफगान तालिबान की फोर्सेस के दरमियान ना सिर्फ कशीदगी बढ़ी है, लेकिन कल इनका जो डॉक्टर बशीर इंटेलिजेंस चीफ है, तालिबान की गवर्नमेंट के इंटेलिजेंस चीफ की जानिब से पाकिस्तान की बाढ़ उतारने, पाकिस्तान की फौज को ललकारने, धमकियां देने की वीडियो आने के बाद इस वक्त जो मनाजिर हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर कब्जे के दावे इस वक्त सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ पाकिस्तान के अटक पुल तक जाने की, यानी कि अटक पुल तक जो एक दावे किए जाते हैं ना कि ड्यूरेंड लाइन को नहीं मानते, अटक तक जी हमारी टेरिटरी है, और फिर जो उससे आगे बढ़ते हैं वो तो कहते हैं कि मारगला की पहाड़ियों तक, इस्लामाबाद तक, अफगानिस्तान के अंदर आना चाहिए। उस तरह की बातें अब ना सिर्फ होना शुरू हो चुकी हैं बल्कि उनके हवाले से वो वहां पर पूरा माहौल बना रहे हैं। इस वक्त आप टाइम्स ऑफ इंडिया की ये खबर अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। तालिबान डिस्ट्रॉयज पाकिस्तान बार्ब्ड वायर इरेक्टेड ऑन ड्यूरेंड लाइन। ड्यूरेंड लाइन नाज़रीन इकराम इसके हवाले से बड़ी मुतनाज़ा रही है। इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड बॉर्डर है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। ये ब्रिटिश दौर के अंदर 1893 के अंदर एक ब्रिटिश डिप्लोमेट था जिसका नाम ड्यूरेंड था, उसने ये लाइन खींची थी और ये ब्रिटिश इंडिया और उस वक्त के अफगानिस्तान के जो अब्दुल रहमान अमीर थे उनके दरमियान बाकायदा तौर पर यह एग्रीमेंट हुआ कि वहां तक तुम्हारी रसाई, यहां तक हमारी, इधर से आगे तुम यहां पर नहीं छेड़खानी करोगे, हम वहां पर छेड़खानी नहीं करेंगे। वो एज इट इज चलती रही 1947 तक। 1947 में जब इंडिया और पाकिस्तान वजूद में आए तो ऑब्वियसली दैट वाज द लाइन जो खींची गई थी मुआहदे के तहत। अब ये उसे माने ना माने ब्रिटिश इंडिया के दौर से चल रही है और 200 साल होने वाले हैं इस सारे के सारे मामले को। तो इस सब के अंदर ये जो लाइन खींची गई है इसके ऊपर अशरफ गनी गवर्नमेंट के अंदर भी बहुत से एतराजात करते थे, दावे करते थे, बढ़ के मारते थे कि हम अटक तक हमारी टेरिटरी है जी, इस्लामाबाद तक हमारी टेरिटरी है, मारगला की पहाड़ियों तक हम हैं, अटक तक हम वापस ले लेंगे, ग्रेटर अफगानिस्तान, ग्रेटर पश्तूनिस्तान, और ये मंजूर पश्तीन और इस तरह का माफिया पूरा जो है वो इन्होंने भर्ती किया हुआ था। लेकिन अब इस सब के अंदर ड्यूरेंड लाइन जो है इसके हवाले से तालिबान का मौकफ क्या है उस पर अब डिटेल्स जो है वो डिस्कस करना बड़ी जरूरी है। Days after OIC meet, tensions ensues between Pakistan and Afghanistan on Durand Line border. Durand Line border के ऊपर OIC के इजलास के चंद ही दिन के अंदर, साथ ही साथ एक और खबर भी देख लें, tensions escalate between Afghanistan Pakistan after later convenes OIC meeting. पाकिस्तान की OIC मीटिंग कन्वीन करने के चंद ही दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बॉर्डर कशीदगी जो है वो बढ़ रही है। अब नाज़रीन इकराम इस सब के अंदर इमरान खान का एक बयान है जिसके ऊपर सलीम साफी साहब जो हैं, जिन्होंने वैसे ही मैं समझता हूं कि वो इस कदर बुक्स से भरे हुए हैं, उन्होंने इस सारे मामले को बिगाड़ने की कोशिश की। उसके बाद हामिद करजई लॉन्च किया गया। इन सबको शटअप कॉल किसने दी? अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने। उन्होंने कहा हमें कोई एतराज नहीं है इमरान खान की स्टेटमेंट पर, ये खुद ही अपनी तरफ से एतराज बनाकर बैठे हुए हैं और ये सिर्फ प्रोपेगेंडा हो रहा है। अच्छा, तालिबान की जो टॉप लीडरशिप है, सिर्फ और सिर्फ दैट इज द बिगेस्ट इशू, द डिस्कनेक्ट बिटवीन लोकल कमांडर्स एंड द टॉप लीडरशिप। ये एक प्रोफेशनलिज्म ना होने की वजह से इस वक्त अफगान तालिबान जो है वो इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं, उन्हें इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। तालिबान के इंटेलिजेंस चीफ आके पाक फौज को धमकियां लगा रहे थे कि खबरदार आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, हम आपको जो है वो छोड़ेंगे नहीं अगर आपने कोई गलती की। और ये याद रख लो कि हम यहूदियों से भी ज्यादा आपसे लड़ने के लिए एक्साइटेड हैं।
اس سے پہلے ذبیح مجاہد کا بھی ایک متنازع بیان پاکستان کو لے کر آیا تھا کہ پاکستان کے اندر اسلامی نظام نہیں ہے۔ اس سے پہلے طالبان کے وزیر تعلیم نے بھی طلوع نیوز پر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف انتہائی غیر مناسب الفاظ استعمال کیے تھے، اور اس کے بعد OIC کا اجلاس ہو جانے کے بعد سابق افغانستان کے صدر حامد کرزئی نے بھی پاکستان کو اچھی طرح سے لتاڑا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کی تقریر پر سخت تنقید کی تھی، اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا تھا کہ افغانستان کو پاکستان سے خطرہ ہے۔ لہذا یہ تمام بیانات جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، جس میں طالبان کے بیانات بھی ہیں، تو یہ ہی کافی ہیں بتانے کے لیے کہ سب اچھا نہیں ہے۔ ذرا دغه پلوڅې د لکل ولسوالۍ د پلوڅې کوزي پلوڅې نه بلکې دا بره پلوڅې ده کنه کوزه بیا کوزه پلوڅې ده د اشرف غني په وختو کې دا سودا وسه شګور دا مکتب جوړ کړی ګورنمنت پرایمري سکول پلوڅې مومن ایجنسی اولا چې دا د افغانستان خاوره ده بلکې زموږ خاوره خو تر څه پورې ده خدا اور د ورڅک ډیم ده۔ یہ ویڈیو آپ نے دیکھی، یہ ویڈیو خیر اس میں وہ پشتو میں بات کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو اس کی ٹرانسلیشن بتا دیتی ہوں کہ اصل میں وہ بات کیا کر رہے ہیں۔ جی طالبان کی طرف سے ایک بہت بڑا کلیم سامنے آیا ہے، اور ان کا کمانڈر کھڑا ہوا تھا، ایک طالبان کا کمانڈر ایک کھڑا تھا، اور وہ یہ بات کر رہا تھا کہ جی ممند علاقہ ہے KPK میں جو ہے، ممند علاقہ ہے جو کہ افغانستان کے نزدیک ہے اور اس سائٹ پر بنتا ہے، تو وہ وہاں پہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جی ہم نے پاکستان کے علاقے ممند پہ قبضہ کر لیا ہے۔ یہ کلیم کیا جا رہا ہے افغان طالبان کی طرف سے، اور افغان طالبان کے کمانڈر کی طرف سے، جو یہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ ممند کا علاقہ ہمارا ہے اور ہم نے اس پر پاکستان کی سائڈ سے ہم نے اس پر قبضہ کر لیا ہے۔ اب کوئی اٹھے گا، کوئی بتائے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ بالکل جی، یہ دعویٰ اس کا سامنے آیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ ایریا جو ہم نے ابھی پاکستان سے چھینا ہے یا ہم نے قبضہ کیا ہے پاکستان کے علاقے میں، جو کہ ممند علاقہ ہے اور ہم نے اس پہ قبضہ کر لیا، اب یہ علاقہ وہ کہہ رہا ہے کہ افغانستان میں شامل ہوگا، ان کے علاقے میں شامل ہوگا اور ہو چکا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ایریا، یعنی ان کا جو علاقہ ہے جو وہ بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اٹک تک بنتا ہے۔ دشمن جو چاہتے ہیں، خاص طور پہ اسرائیل، بھارت اور بہت سارے ممالک کے دونوں ملک آپس میں لڑیں، طالبان لڑیں اور طالبان پاکستان کے خلاف ہتھیار اٹھائیں، یعنی اٹک تک وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ پاکستان کے علاقے اٹک تک جو ہے وہ لوگ اپنی کچھ بھی کاروائی کر کے کسی قسم کا ہمارے اوپر اٹک کرنے کے نام ہی اٹک ہے اور اس پہ اٹیک کر کے جو ہے وہ اس پہ قبضہ کرنے کا وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ اٹک تک اپنا علاقہ لیں گے۔ اور ابھی انہوں نے محمد ایجنسی کا علاقہ جو ہے اس کا دعویٰ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے پاکستان سے کے علاقے کو قبضے میں کر لیا ہے، یعنی کہ اب وہ علاقہ ان کا ہو گیا ہے، پاکستان کا نہیں رہا۔ اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب ہم یہاں سے اٹک تک کا جتنا ایریا ہے اس سب کو ہم لیں گے اور پاکستان کے ہاتھوں سے لے کے اور اس پہ قبضہ کریں گے۔ تو مجھے پوچھنا یہ تھا عمران خان صاحب سے اور شاہ محمود قریشی صاحب سے اور باجوہ صاحب سے، اور کوئی سے بھی باجوہ ہوں، چاہے پیزا والے باجوہ ہوں، چاہے آرمی چیف والے باجوہ ہوں، چاہے جنرل فیض ہوں، چاہے نئے جو DGIS آئے ہیں ندیم انجم صاحب، ان سب سے جو رسپانسیبل ہے مجھے پوچھنا ہے، سر مبارکباد کس کو دینی ہے؟ سر مٹھائی کہاں بھجوانی ہے؟ سر پھول کس کے اوپر پھینکنے ہیں؟ یہ آپ لوگوں نے ملک کا حال کر دیا ہے، یہ آپ لوگوں کی غلطی ہے جس کی وجہ سے سب لوگ اب بھگت رہے ہیں۔ کہاں آپ نے جو ہے ان کو جا کے سپورٹ کیا طالبان کو، اور آج یہ طالبان آپ کو ہی نگلنے کے لیے، آپ کو ہی کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب آپ یہ بتا دیجئے کہ سب کچھ کر کے آپ کو فائدہ کیا ہوا؟ دوسری طرف جو ہے مولانا فضل الرحمان KPK میں جو ہے وہ الیکشن جیت چکے ہیں، اور جو آپ کے لوکل باڈی الیکشنز ہو رہے تھے اس میں PTI کا صفایا ہو گیا ہے اور مولانا فضل الرحمان جیت گئے۔ اس کے اوپر بھی کوئی خاص خوشی کی بات اس لیے نہیں ہے کیونکہ مولانا فضل الرحمان جس مائنڈ سیٹ کا آدمی ہے وہ سبھی جانتے ہیں، وہ بھی طالبانی ذہنیت رکھتے ہیں اور انہوں نے بھی یہی کرنا ہے کہ جی طالبان جیسا ماحول کریٹ کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ تحریک لبیک پاکستان والوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ نے ان کے آگے سے بین آرگنائزیشن ہٹا دیا ہے، اور اس کو بھی کہا جا رہا ہے کہ جی نیکسٹ الیکشن میں تحریک لبیک پاکستان کے جو سعد رضوی ہے اس کو اور اس کی پارٹی کو آپ پنجاب سے سیٹس دیں گے اور وہاں سے وہ الیکشن میں کھڑے ہوں گے۔ مطلب یہاں پر آپ کیا ماحول کریٹ کر رہے ہیں، آپ کس طرح کے لوگوں کو آگے لا رہے ہیں اور آپ پاکستان کا کس طرح سے نقصان کر رہے ہیں۔
Allahu Akbar.